علی ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਓ ਨਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਐਲਾਨ ਦਿਓ ਨਾ ਕਿ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬੁਲਾਓ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਲੀ को बुलाओ राज साहब इंटरव्यू दे रहे हैं अंदर मीडिया ये हमने ना वैली में नाल खड़ा कर डिसाइड किया था कि जी इसने क्या फैक्ट्स में मैंने बात करनी है आ जाए भैया हमारा नोटिफिकेशन किया जाए प्रोविजनल नोटिफिकेशन उनको कानून ये कहता है बाकी चीज़ें ये थोड़ा आगे हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बड़ा ममनून हूँ जी आप तमाम दोस्त यहाँ पे आए हैं। आज हमारा पहली हेयरिंग थी, प्रिलिमिनरी हेयरिंग थी। आज हमें पता लगा कि उनका मुद्दा क्या है, वो क्यों क्या कहना चाहते हैं। उन्होंने जो दरख्वास्त दी हुई थी इलेक्शन कमीशन को वो आज हमें मिली है। उसके ऊपर उन्होंने 20 या 21-23 पोलिंग स्टेशंस के ऊपर रीपोलिंग की डिमांड की हुई थी, मगर अंदर उन्होंने जाके कहा कि नहीं जी हरासा किया गया था इसलिए सारे इलेक्शन में रीपोल होना चाहिए। हम तैयार थे, जैसे आपको पता है कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब ने ट्वीट किया था, मुझे हुक्म किया था कि मैं वहाँ पे ये बयान दे दूँ कि हम तैयार हैं उन 20 पोलिंग स्टेशंस के ऊपर रीपोलिंग के लिए। हमने वो जिक्र भी कर दिया इलेक्शन कमीशन के सामने, और मगर सलमान अकरम राजा साहब जो उनके ऑनरेबल काउंसिल हैं उन्होंने कहा कि नहीं हम पूरे हलके पे जाना चाहते हैं। इसको हमारे काउंसिल ने बड़ी खूबसूरती से बताया कि लीगली आप सिर्फ वही दरख्वास्त कर सकते हैं, वही रिलीफ मांग सकते हैं जिसकी आपने दरख्वास्त की हो। ये नहीं हो सकता कि आज कोई और दरख्वास्त, कल कोई दूसरी और तीसरी, आपको रिलीफ उसी पे दिया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ा करम किया है। हमारी हेयरिंग बहुत अच्छी गई। उन्हीं को प्रूव करना है जो कुछ प्रूव करना है। आरओ ने अपनी स्टेटमेंट्स दे दी हैं। आरओ के तमाम जो उन्होंने बातें की हैं हमने उससे इत्तफाक किया है, हमें उसके ऊपर कोई एतराज़ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन बहुत अच्छा हुआ। इमरान खान साहब ये सीट जीते, पीटीआई ये सीट जीती। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको इसका फैसला नज़र आ जाएगा इंशाअल्लाह। जो FIRs की उन्होंने बात की, जो शहादतों की बात की, वो मरियम नवाज साहिबा 10 दफ़ा टीवी पे आके कह गई मैं वहाँ पे जाऊँगी अफसोस कर दें। मरियम साहिबा आज तक गोविंद के गाँव नहीं गई। मैं तमाम मीडिया की वसादत से कह रहा हूँ कि हमारे लोग शहीद हुए। इन्होंने जो किया, जो फैसलाबाद से गुंडों को लाया गया, जो शेखुपुरा से लाया गया, जो लाहौर से लाया गया, जो गुल्लू भट्ट तशरीफ लाए, उन्होंने जो अमन अमान ख़राब किया, उसके अलावा वहाँ के ऊपर कोई मामलात ऐसे नहीं थे जिसके ऊपर कोई तशवीश हो। पुलिस के पास रिकॉर्ड मौजूद हैं। इन्होंने मरियम साहिबा ने जो कहा कि जिन लोगों को आप आज़ाद कर दें, उनके मैंने वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये मेरे भाई सारे वहाँ पे मेरे साथ थे, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रेस को दिए हैं उनके सारे पिछले कारनामे 8-8, 10-10 उनके ऊपर FIRs हैं और वो पेशावर मुल्ज़म हैं जिनके मरियम साहिबा ने कहा था कि इनको छोड़ दें। थैंक यू। आप कुछ ऐड करें। देखिए जी, नून लीग ने हमेशा की तरह अपना बयानिया तब्दील किया है। पहले ये 337 पोलिंग स्टेशंस तक नून लीग को कोई एतराज़ नहीं था, नून लीग के कैंडिडेट्स को कोई एतराज़ नहीं था। एहसन इकबाल साहब RO ऑफिस में बैठे थे, मियाँ जवेद लतीफ़ साहब बैठे थे, इनके दीगर कायदीन बैठे थे, MNAs बैठे थे। 337 पोलिंग स्टेशंस तक बिल्कुल इलेक्शन ठीक चल रहा था। वो तमाम नताइज PMLN एक्सेप्ट कर चुकी थी। 23 पोलिंग स्टेशंस की ये लोग बात कर रहे थे। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इन्होंने बड़ा यू टर्न लिया है और पूरा इलेक्शन के ऊपर सवालात उठा दिए हैं। मैं इनसे सवाल करता हूं कि अगर आज आप इस बात का मुतालबा कर रहे हैं NA 75 में सारा इलेक्शन दोबारा होना चाहिए, तो इलेक्शन की रात RO ऑफिस में 337 पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट मानते हुए इन्होंने रात के 3:30 बजे, सुबह तकरीबन 3:30 बजे इलेक्शन कमीशन को वहाँ से डायरेक्ट RO ऑफिस से एप्लीकेशन भेजी कि हमें एतराज़ है 23 पोलिंग स्टेशंस पे, और स्पेशली जो 20 पोलिंग स्टेशंस है जिसका नतीजा लेट आया है।
آج انہوں نے ٹوٹل اپنا بیانیہ چینج کیا ہے اور انہیں نظر آ رہا ہے چونکہ سارے سرویز ان کے اگینسٹ جا رہے تھے. پورے الیکشن میں 52-48 سے پی ٹی آئی اوپر تھی. اب یہ اس الیکشن کو صرف متنازع بنانا چاہتے ہیں. ڈسکا کے الیکشن کو متنازع صرف اس لیے بنانا چاہتے ہیں کہ شاید ہمارا بیانیہ جو ہے وہ کسی طرح عوام میں ایکسیپٹ ہونا چاہیے. ہمیں پورا اعتماد ہے الیکشن کمیشن پہ, اور جو بھی الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا, انہوں نے ہمیں کہا ہے مزید چیزیں جمع کرانے کے لیے, ہم کرائیں گے. اور انشاءاللہ تعالی ڈسکے کے عظیم لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے, علی اسجد ملی کو ووٹ دیا ہے, اور ہم انشاءاللہ تعالی ڈسکے کے الیکشن کا جو فیصلہ کیا لوگوں نے وہاں پی ٹی آئی کی جیت کی شکل میں, اس کا پورا دفاع کریں گے انشاءاللہ تعالی. اچھا جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جب کل وزیر اعظم صاحب نے یہ کہہ دیا کہ آپ نے جو اپلیکیشن دی ہے پی ایم ایل این نے 20 حلقوں پولنگ اسٹیشن کے اوپر ووٹنگ کی, اس کے اوپر علی اپنی جو اپلیکیشن ہے وہ وڈرا کر لیں اور اس کو رجسٹ نہ کریں. میں آپ کو بتا دوں کہ قانونی طور کے اوپر الیکشن کمیشن جب ایک دفعہ سارا رزلٹ کمپائل ہو جائے, اس کو مجاز نہیں ہے روکنے کا. ہمیں قانونی طور کے اوپر کوئی مجبوری نہیں ہے کہ ہم اس کے اوپر اپنی رٹ پہ سٹینڈ نہ کریں کہ الیکشن کمیشن یہ نتیجہ فوراً جو ہے وہ جاری کرے. لیکن چونکہ پرائم منسٹر صاحب کا, عمران خان کا ہمیشہ یہ بات رہی ہے کہ وہ انتخابات کو ایک بالکل شفاف بنانے کے لیے انہوں نے ہمیشہ کیا ہے. جب وہ کرکٹ میں تھے تو وہ شخصیت ہے جو کرکٹ میں نیوٹرل امپائر لے کے آیا تھا, اور اسی جو ان کی سوچ ہے اس کو آگے بڑھاتے ہوئے وہ الیکشنز کو بالکل غیر جانبدار اور ٹرانسپیرنٹ شفاف بنانا چاہتے ہیں. ہم نے سینٹ کے الیکشن کو شفاف بنانے کی کوشش کی. اسی اصول کے مد نظر ہم نے یہ کہا کہ پی ایم ایل این کو اعتراض ہے 20 یا 22 پولنگ اسٹیشنز کے اوپر, آپ وہاں پہ الیکشن کروا لیں. آج وہاں پر پی ایم ایل این نے پھر اپنا موقف ایک دفعہ بدل لیا اور کہا کہ نہیں, پورے حلقے کے اندر جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن ایک آزاد ادارہ ہے. پاکستان میں ہمیں خوشی ہے کہ جب سے تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے ہم نے اداروں کو آزاد کیا ہے. آپ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ پچھلے الیکشن کمیشن اس وقت کی حکومتوں میں جس طرح کے ضمنی الیکشن ہوئے ہیں وہ سب نے دیکھے ہیں. ہم نے خود جو میرا الیکشن ہوا تھا وہ سب نے دیکھا ہوا ہے, باقی جگہوں پہ جو الیکشن ہوئے وہ خود سب نے دیکھے ہوئے ہیں. یہ پہلی پاکستان میں حکومت ہے جہاں پہ ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں اور حکومت جو ہے وہ کہیں پر ملوث نہیں, کہیں پر وہ اپنی طاقت استعمال نہیں کر رہی ہے. اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک مکمل آزاد ادارہ ہے اور ہم اس کے اختیارات کا مکمل احترام بھی کرتے ہیں. اب یہاں پر اگر آپ نے الیکشن کو شفاف بنانا ہے, اور جو ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے ڈسکا کا الیکشن کا جہاں تک تعلق ہے اس کے اوپر تو دونوں نے, علی نے اور عثمان نے ڈیٹیل سے ہمارا ورژن جو ہے وہ دے دیا ہے کہ آپ الیکشن وہ کرانا چاہتے ہیں. یہ علی نے اپنا لیگل رائٹ فورگو کیا ہے وزیر اعظم صاحب کی خواہش کے مد نظر کہ انہوں نے کہا جی آپ وہاں پہ کرا لیں. اب انہوں نے اپنا موقف بدل لیا ہے, پی ایم ایل این نے, الیکشن کمیشن جانے اور وہ جانے. لیکن اصل بات پاکستان میں یہ ہے کہ ہمیں الیکشن میں اصلاحات کی طرف بڑھنا ہے تاکہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں. ہم نے اس کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لے کے آئے, سینٹ میں اپوزیشن بھاگ گئی. ہم الیکٹورل ریفارمز لے کے آئے ہیں. اب ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان الیکشن میں جو الیکٹرانک ووٹنگ ہے وہ لے کے آ رہے ہیں. ہر وہ ممکن طریقہ جس سے الیکشن میں شفافیت لائی جا سکتی ہے وہ وزیر اعظم عمران خان اس کو انکریج کر رہے ہیں, ہم لا رہے ہیں. اب ہر بات کے اوپر اگر آپ کہیں میں نہ مانوں اور اس کے بعد آپ اداروں کے اوپر چڑھائی کر دیں, آپ حکومتوں کے اوپر چڑھائی کر دیں, تو اس طرح تو نہیں ہوتا. تو میری نظر میں یہ جو اس وقت ایک اوورآل جو ہمارا پرنسپل ہے شفافیت لانے کا, اس کی طرف جو ہے ہم بڑھے ہیں اور اس کے نتیجے میں یہ شفافیت. میں کچھ ایک سیکنڈ دے دیں, بس ایک سیکنڈ. دیکھیں جو کمپلیننٹ نے کمپلین کی ہے, جو انہوں نے ریکویسٹ کی ہے الیکشن کمیشن کے سامنے, وہ انہوں نے کہی تھی 23 پولنگ اسٹیشن کی. میرے کپتان نے, پاکستان کے پرائم منسٹر نے ہمیں حکم دے دیا کہ جو یہ کہہ رہے ہیں آپ مان جاؤ اور آپ ان کے ساتھ اگری کر دو. ٹھیک ہے جی, ہم نے اگری کر لیا. اب وہ جو ان کی کمپلین ہے جو ریٹن ہے, ان رائٹنگ ہے, جو انہوں نے رات 3:30 بجے چیف الیکشن کمشنر کو لکھا, وہ اس سے مکر گئے ہیں اور وہ بھاگ گئے. اور اب وہ کہہ رہے ہیں جی نہیں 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 نہیں, ان پہ ہم نہیں کرا سکتے الیکشن, یہ تو ایک دکھاوا تھا. اصل الیکشن تو پورا الیکشن جو تھا وہ. تو دوستو یہ اب آپ کے سامنے ہے کہ خان صاحب نے پھر ایک دفعہ ان کو پیشکش کی, یہ وہاں سے بھاگ گئے, پیچھے ہٹ گئے. اچھا سر یہ بتائیے گا, ملی صاحب یہ بتائیے گا کہ پیچھے 337 کتنے جو پولیس اسٹیشن کا رزلٹ آیا ہے
उस पर भी नून लीग क्लेम कर रही है कि उसमें हम लोग लीड पर थे। अब बात ये है कि उस दिन आपकी तरफ से भी स्टेट्स आती रही हैं, उनकी तरफ से भी आती रही हैं, तो साफ और शफाफ के लिए अगर आप लोग रीपोल कर देते हैं तो उसमें क्या हर्जी क्या है अगर पूरे पे अगर रीपोल हो जाता है, ताकि मुतनाज़ा ना हो बात। मुझे एक बात बताएं, जब से पाकिस्तान बना है, जितने इलेक्शन हुए और जितने प्राइम मिनिस्टर्स ने वोट उठाए ना, सब ने कहा कि रिगिंग करके प्राइम मिनिस्टर बने। किसी प्राइम मिनिस्टर ने आज तक रीपोल कराया? ये पहला बंदा है जो कह रहा है कि रीपोल करा लो। तो ये हमारा बड़ा दिल जगरा करके हम ये कह रहे हैं कि आप इनके ऊपर रीपोल करा लें। लीगली हमारा नोटिफिकेशन होना चाहिए, आज ही होना चाहिए। सेक्शन 90 और 92 पढ़ लें, बिल्कुल क्लियर है। इनको कोई ऑब्जेक्शन है तो वो ऑब्जेक्शन जो है वो इस नोटिफिकेशन के बाद कर दी। ठीक। थैंक यू। ये डार साहब कब ऐसे पीएम बन रहे हैं, मोदी साहब? ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਡਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਡਿਲੇ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। देखिए मैं ये सारी साजिश डार साहब को देखिए नोटिफिकेशन डिले मैं कराने अपने एसएपीएम के रेकग्निशन पे मैं ये कहूँगा, हमने इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट की पासदारी की है। आप इनसे पूछें, इनके एमएनएस एमपीएस पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में दंदनाते रहे हैं, इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट की धज्जियां बखेरते रहे हैं। नून लीग को इस इलेक्शन से भागने नहीं देंगे, नून लीग को राय फरार अख्तियार नहीं करने देंगे। अगर ये वाकई हकीकी शेर हैं तो आए फिर मैदान लगाएं अब 20 पोलिंग स्टेशंस पे, पूरे इलेक्शन का मुतालबा ना करें। और हम मुंतजर हैं कि ये फैसला करें और डस्का में मैदान लगेगा 20 पोलिंग स्टेशंस पे। मुकाबला ख्वाजा आतिफ से, नौशीन से कब से आपका मुकाबला होने लगा है? देखिए हम अपनी पार्टी के कारकुन हैं, पार्टी के वर्कर हैं, जहां हमारा पार्टी लीडर हमारी जिम्मेदारी लगाएगा हम पार्टी के लिए हाजिर हैं।